मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसमान से बड़े बड़े फैसले करवाने वाली सूरह मुबारका, जो कोई भी इस सूरह मुबारका को पढ़ता है फ़ौरन फैसला उसके हक़ में होता है। मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, पूरी तफसीलात जानने के लिए और बहुत सी दूसरी मालूमात हासिल करने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों इस वीडियो को बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू ज़र, तुम कुरान की तिलावत और ज़िक्र खुदा कसरत से किया करो, क्योंकि ये तुम्हारे लिए आसमान में शोहरत और ज़मीन में नूरानियत का बाइस है। प्यारे दोस्तों, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो एक रात में 10 आयत की तिलावत करे तो उसे गाफिलीन में शुमार नहीं किया जाता। प्यारे दोस्तों, जो 50 आयत की तिलावत करे उसे ज़िक्र खुदा में मशगूल रहने वालों के सफ़ में शुमार किया जाएगा, और जो 100 आयत की तिलावत करे तो उसे इबादत गुजारों में शुमार किया जाएगा, और जो 300 आयत की तिलावत करे उसे कामयाब लोगों में शुमार किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, और जो 500 आयत की तिलावत करे तो उसे राह खुदा में जिहाद करने वालों में शुमार किया जाएगा, और जो 1000 आयत की तिलावत करेगा वो ऐसा है जैसे उसने कसीर मिक़दार में सोना राह खुदा में दिया हो। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में कुरान की ऐसी सूरत का जिक्र है जो अर्श से अपनी हर बात को मनवा लेती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने 170 जंगें इस सूरत के बरकत से जीती हैं। राय खैबर को भी आपने इसी सूरत को पढ़कर उखाड़ा था। तो जिस शख्स ने सूरत को लाजिम पकड़ा तो कुछ शक नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला उसे ज़मीन पर अपना वली मुकर्रर कर दे। प्यारे दोस्तों, इसको पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं होता। जो इस सूरत को हमेशा अपने विर्द में रखे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद फरमा देता है। प्यारे दोस्तों, अगर कोई गैबी मखलूक को खुली आँख से देखना चाहे तो कुरान के इस सूरह मुबारका को पढ़े। इस सूरह मुबारका को कब्रिस्तान में किसी कब्र पर खड़े होकर एक दफ़ा पढ़े और इसाले सबाब कर दे तो 300 सालों तक मुर्दे को अजाब नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, 300 साल तक मुर्दे को अजाब नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, ये सूरत सूरह मुजम्मिल है। ये वो सूरत है जो अर्श से बड़े बड़े फैसले करवा देती है और अपनी हर बात मनवा लेती है। ये सूरत किस्मत और तकदीर को बदल देती है। प्यारे दोस्तों, अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत के बेहद फजीलत बयान फरमाई हुई है। इस सूरत की हर आयत अपने अंदर बेशकीमती ख़जाना लिए हुए है। प्यारे दोस्तों, इसी वजह से अक्सर औलिया इकराम इस सूरत का वजीफ़ा करते रहे हैं। प्यारे दोस्तों, और अपने अपने तजुर्बात के मुताबिक उन्होंने इससे भरपूर फ़ायदे हासिल किए हैं। इन्हीं तजुर्बेबात की बिना पर मैं आपको इस सूरत के चंद वजाइफ से आगाह करूँगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप ये चाहते हैं कि ज़िंदगी में कभी किसी के मोहताज ना हो और ज़िंदगी के हर मोड़ में कामयाब हो, कामयाबी आपके कदम चूमे, आपके घर में रिज़्क़ की और दौलत की बारिश बरसे, फ़तेह, कामरानी, इज़्ज़त और शोहरत आपका मुकद्दर बने, तो सूरह मुजम्मिल को रोज़ाना एक मरतबा लाज़मी पढ़ें और इसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, तो इंशाअल्लाह ताला आपकी तकदीर बदल जाएगी। प्यारे दोस्तों, ऐसा घर जिसमें रिज़्क़ की बेहद तंगी है, गुर्बत और परेशानियों ने डेरे डाल रखे हैं, तो ऐसे घर में रोज़ाना रात को ईशा की नमाज़ पढ़ने के बाद बावुज़ू हालत में सूरह मुजम्मिल की तिलावत की जाए तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल वो घर हर किस्म के फाकों और बलाओं, मुसीबत, तंगियों से महफूज रहेगा। साथ ही उस घर में ढेरों बरकतें भी नाजिल होती रहेंगी। प्यारे दोस्तों, अगर कोई शख्स दिन या रात में किसी भी वक्त सिर्फ एक मरतबा सूरह मुजम्मिल पढ़ेगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्तों को गवाह बनाते हुए फरमाएगा कि मैं अपने इस बंदे या बंदी को बख्शता हूँ और अपना वली बनाता हूँ, तुम गवाह रहना। प्यारे दोस्तों, अगर कोई शख्स किसी ऐसी मुश्किल से फंस चुका है, प्यारे दोस्तों, अगर कोई शख्स किसी ऐसी मुश्किल में फंस चुका है जिससे निजात का कोई रास्ता दिखाई ना देता हो, तो उसे चाहिए कि बुध, जुमेरात और जुमे के दिन फज्र की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह पर बैठा रहे और 41 मरतबा रोज़ाना 3 दिन तक सूरह मुजम्मिल पढ़े। सूरह मुजम्मिल पढ़ते वक्त अपना सर सजदे में रखे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगे कि अल्लाह ताला उस पर से मुसीबत को हटा दे। अगर अल्लाह ने चाहा तो 3 दिन के अंदर अंदर उसकी दुआ कबूल हो जाएगी और इस सूरत की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर अपना खुसूसी फजलो करम फरमाकर उस पर से मुसीबत और परेशानियों को टाल देगा। अगर कोई शख्स बीमार हो गया हो और बीमारी दूर ना हो रही हो तो ऐसे शख्स को चाहिए कि रोज़ाना 11 मरतबा
باوضو کی حالت میں سورہ مزمل کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کرتا رہے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو جلد سے جلد اسے اس بیماری سے شفا حاصل ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، اگر کوئی شخص قید میں ہو یا کسی مقدمے میں پھنس گیا ہو تو اس مسئلے سے نجات پانے کے لیے باوضو ہو کر سورہ مزمل، جی ہاں دوستو، باوضو ہو کر سورہ مزمل کو مشک و زعفران سے لکھے اور پھر اس کا تعویذ بنا کر اپنے دائیں بازو پر باندھ لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ قید سے فوراً رہائی ملے گی۔ پیارے دوستو، اور مقدمے میں فتح نصیب ہوگی۔ پیارے دوستو، حدیث مبارکہ میں اس سورت کے وظیفے کے بارے میں آتا ہے کہ روزانہ کوئی ایک وقت مقرر کر کے اس وقت روزانہ بلا ناگا سورت کو پڑھنے والا کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں ہو سکتا، اور یہ کہ سب کی نظر میں ہر دل عزیز ہو جائے گا، لوگ اس کی عزت کریں گے، اسے عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے، اس کا ہر مشکل کام آسان ہو جائے گا، یعنی کوئی چیز اس کے لیے مشکل نہیں رہے گی، کیونکہ اس کے اندر سے کاہلی اور سستی ختم ہو جائے گی اور وہ ہر وقت تندرست، صحت مند اور خود کو ہلکا محسوس کرے گا۔ پیارے دوستو، لہٰذا جو اس صورت کو اپنا معمول بنا لے گا وہ کبھی بھی تنگ دست نہیں رہے گا، مصیبت اور پریشانیوں سے وہ ہمیشہ دور رہے گا، خطرناک اور جان لیوا بیماریوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں رہے گا۔ اگر زندگی تمام حاجت و مشکلات یا کاشت کے لیے یہ سورہ شافی علاج ہے، اور اپنے پڑھنے والے کے لیے یہ سورہ مبارکہ ہر طرح کے محافظ مددگار ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، اس سورت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب ہو کر فرمایا، اے میری امت، تم اس سورت کو اپنے ورد میں مقرر کرو اور اسے ہر روز 10 مرتبہ پڑھا کرو۔ جو ہر روز اسے 10 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہر برے آدمیوں اور آفت کے شر سے محفوظ رکھے گا، وہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں رہے گا، اور اس سورت کی برکت سے اسے کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ جو شخص کسی نیک حاجت کے لیے پڑھے گا تو وہ بہت جلد اپنی حاجت کو پہنچے گا۔ اس سورت کا ثواب اگر اہل آسمان اور زمین لکھنے لگے تو پھر بھی نہیں لکھ سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، پروردگار نے اس سورت کی بڑی فضیلت رکھی ہے، جو اس سورت کو پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر خصوصی رحمت فرماتا ہے۔ پیارے دوستو، خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس سورت کے تفسیر میں لکھتے ہیں، جو شخص اس سورت کو پڑھنے والا ہے اسے خواہ لاکھ دشمن، حاسد، جادوگر، ظالم، بدخواہ تکلیف پہنچانا چاہے تو اس کا وال بھی واقع نہیں کر سکتے، مگر سب مغلوب ہو کر، پیارے دوستو، مگر سب مغلوب ہو کر رہ جائیں گے۔ پیارے دوستو، مزید فرماتے ہیں کہ جس شخص نے اس سورہ مزمل کو لازم پکڑا، کچھ شک نہیں، پیارے دوستو، کچھ شک نہیں اس بات میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین پر اس کو اپنا ولی مقرر کرے گا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی سورت کی برکت سے 170 میدان فتح کیے اور خیبر کے دروازے کو اسی کی برکت سے اکھاڑ دیا ہوگا۔ اس سورت کے پڑھنے والے پر زہر اور جادو کا اثر نہیں ہوگا اور تمام بلاؤں سے محفوظ رہے گا۔ تو پیارے دوستو، اس سورہ مبارکہ کے اس قدر بہترین فائدے جاننے کے بعد بھی اگر کوئی اس پر عمل نہ کر سکا تو یہ اس کی اپنی کاہلی اور سستی ہی ہو سکتی ہے، اگر نہ تو ایسا کون ہو سکتا ہے جو ان فائدوں اور برکات سے محروم رہنا چاہے گا۔ لہٰذا سورہ مزمل ایسی مبارک صورت ہے کہ جس کو پڑھنے سے بے شمار اور انگنت دنیاوی فائدے بھی حاصل ہوتے ہیں، اور آخرت میں جو فائدے ملیں گے وہ الگ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر مسلمان کو اس سورہ مزمل کو روزانہ بلا ناگا لازمی تلاوت کرنے کی طاقت اور توفیق فرمائے، اور اس سورہ مبارکہ کی برکت سے ہر قسم کی تکلیفیں اور پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔ پیارے عزیز دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔